वक्त हमारा राज तुम्हारा, नहीं चलेगा नहीं चलेगा, वक्त हमारा राज तुम्हारा, नहीं चलेगा नहीं चलेगा। 4 तारीख को पीर बंगाली गिरोन भरना है, भरना है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आवाज दो हमें, आवाज दो हमें। 4 मई को कौन सा गिरोन भरना है? पीर बंगाली गिरोन, 4 मई को कौन सा गिरोन भरना है? पीर बंगाली गिरोन। जो मैदान है वादी बंदा नवाब, वहाँ आप सभी हजरात को जमा होना है। क्या आप हजरात उस दिन आएंगे? जरूर आएंगे, हाथ उठाकर आप जरूर आएंगे। और आपको हर हाल में आना है और इस कानून को आगे बढ़ने से रोकना है, ताकि सुप्रीम कोर्ट में जब जन एहतजाजात को, जलसों को, जुलूसों को देखकर फिर उन्हें इस कानून को वापस लेना पड़ेगा। यही कुछ मालूमात है। इंशाअल्लाह ऐसे कॉर्नर मीटिंग्स हमारे रोजाना मुसलसिल होगी। अभी इंशाअल्लाह थोड़ी देर के बाद मुस्लिम चौक पर ये हमारी दूसरी आज की कॉर्नर मीटिंग मुनक्किद होगी। लिहाजा जहाँ जहाँ मीटिंग्स मुनक्किद हो रहे हैं, आप सभी अहबाब अपना कीमती वक्त निकाल कर इसमें अपनी शिरकत को यकीनी बनाएं। मैं यही उम्मीद करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बारगाह बंदा नवाज अलैहि रहमत रिज़वान के ज़ेर साया कुल जमात और साथ ही साथ मजलिस मुहिब्बान ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराद अलैहि रहमत रिज़वान वो फारिगीन जामिया निज़ामिया के ज़ेर एहतमाम आज की पहली कॉर्नर मीटिंग यहाँ मुनक़िद हुई, जिसमें हमने अवामुन्नास से यही मुतालबा कर रहे हैं कि 4 तारीख़ के दिन 4 मई बरोज़ इतवार जो 7 बजे तक़द्दुस माब हज़रत सैयद शाह अली अल हुसैनी साहब क़िबला सज्जादा नशीन बारगाह बंदा नवाज गेसु दराद अलैहि रहमत रिज़वान के सरपरस्ती और निगरानी में जो वक्फ़ एक्ट इस क़ानून के ख़िलाफ़ जो एहतजाजी जो जलसा हो रहा है, उस जलसे में शहरियान गुलबर्गा को कसीर तादाद में शरीक होकर अपने इत्तेहाद व इत्तेफाक का सबूत देते हुए अपनी बेदारी का सबूत भी देना है, क्योंकि हम हुकूमत हिंद से यही मुतालबा करेंगे कि हम इस काले क़ानून को हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। लिहाजा हुकूमत को हमारे ख़िलाफ़ जो इस कानून को पास किया गया है उस कानून को वापस लेना है। अवामुन्नास कसीर तादाद में उस जलसे में शरीक होकर इस जलसे को एक तारीख़ साथ जलसा बनाए, यही हमारा मकसद है। यही कुछ मारूज़ात थे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि मौला तबारक व तआला हमारे खिदमात को कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मजलिस मुहिब्बान ख्वाजा बंदा नवाज व उलमाए निज़ामिया की जानिब से शहर में मुख्तलिफ़ इलाक़ों में यूँ समझिए कि पूरे शहर गुलबर्गा में ये शूर बेदारी प्रोग्राम हम मुनाक़िद कर रहे हैं, जिसका मकसद ये है कि हालिया जो वक्फ़ का काला कानून पास हुआ है, जिस कानून में डिस्क्रिमिनेशन है, इम्तियाज़ है, मुसलमान को साइड लाइन करने के लिए, हमारी जायदाद को वक्फ़ करने के लिए और हमें नीचा दिखाने के लिए ताकि हमारी ज़मीनें कब्ज़ करें, इस कानून के ख़िलाफ़ पूरे मुल्क के हिंदुस्तान का मुसलमान मुत्तफ़िक़ है। न सिर्फ मुसलमान बल्कि वो तमाम मज़ाहिब के मानने वाले जो दस्तूर में बिलीव रखते हैं, जो दस्तूर को मानते हैं, जो हिंदुस्तान की गंगा जमुना तहजीब को मानते हैं, यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन को मानते हैं, सब लोग बेक ज़ुबान होकर इस बिल की मुखालफत पूरे हिंदुस्तान में कर रहे हैं। और शहर गुलबर्गा में भी बहुत आलिशान पैमाने पर इसका एहतजाजी जलसा 4 मई को मुनाक़िद होने जा रहा है, जिसकी सरपरस्ती तक़द्दुस माब हज़रत सैयद शाह हाफिज़ अली अल हुसैनी साहब क़िबला सज्जादा नशीन बारगाह हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं। Now other people's turn will come. That's why we request all the people of all the religions, please come here, support to this rally and just prove we are united. We believe in unity in diversity. जो हजरात वक्फ में जमीन देना चाह रहे हैं तो कोई भी दे सकते थे। मिसाल के तौर पे एक शख्स कल मुसलमान बना, उसके दिल में अल्लाह ने इस्लाम के लिए पैसा कुर्बान करने का जज्बा पैदा किया, वो आज कोई अपनी जमीन को वक्फ कर सकता था। लेकिन इस नए कानून में ये शिर्त रखी गई, ये पॉइंट रखा गया कि वही शख्स वक्फ में जमीन दे सकता है जो 5 साल तक मुसलमान रहे। यानी
مسلمان بننے کے 5 سال کے بعد وہ وقف کر سکتا ہے. اس کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کون سا لاجک ہے؟ اس کو مشکل سے مشکل کس طرح بنایا جائے تاکہ لوگ اس سے دور رہیں اور ان کی نظر 9,40,000 ایکڑ وقف کی زمین پر ہے. ہم مسلمان یہ عہد کرتے ہیں, ہم مسلمان یہ آواز اٹھاتے ہیں کہ 9,40,000 ایکڑ میں سے 1 ایکڑ بھی ہم جانے نہیں دیں گے, ہماری اینٹ ہم جانے نہیں دیں گے, اس لیے کہ یہ ہمارے اسلاف کی وہ زمین ہے جنہوں نے اللہ اس کو ملکیت بنایا ہے. یہ اللہ کی ملکیت ہے, انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے دیا ہے. تو ہمیں جس طرح ہماری زمین کی فکر ہے اس سے بڑھ کر ہمیں اللہ کی زمین کی فکر ہے. لہذا اس آواز کو بلند سے بلند انداز میں اٹھانے کے لیے ایک عظیم الشان فقید المثال تاریخی جلسہ احتجاج 4 مئی بروز اتوار شام 7 بجے وادی بندہ نواز روبرو پیر بنگالی درگاہ, یہاں پر یہ تاریخ ساز جلسہ ہے جس میں ہندوستان کی بڑی سی بڑی شخصیات آپ کے سامنے اس بل کے نقصانات کو پیش کرے گی اور فروغ کے سمندر کے سامنے بتائے گی حکومت کو کہ یہ کتنا نقصان دہ ہے, نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ ہندوستان کی جمہوریت کے لیے, ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب سے یہ کتنا نقصان دہ ہے, یہ وہ بتائیں گے. ہم آپ حضرات سے اپیل کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں مسلم چوک پر کہ آپ اس آواز کو صرف اپنے حد تک قرب و دیوار میں, اپنے گھروں میں, اپنے اڑوس پڑوس کے محلے میں گشت کرائیں اور اپنی ذمہ داری سمجھیں. آپ ملت کے ایک فرد ہیں تو ایک فرد اپنی ذمہ داری اگر نبھائیں گے تو انشاءاللہ اجالا اندھیرے ختم ہو جائیں گے, اجالے آئیں گے, سویرا ہوگا اور پھر اللہ رب العزت یہ جو جتنے بھی نقصان دے اور کالے ابر چھانے والے ہیں انشاءاللہ اللہ اس کو دور کرے گا اگر آپ تعاون کریں گے, کوآپریشن کریں گے. ہماری اپیل ہے اور مرتبہ کہ 4 تاریخ کو آپ جو اپنے دوستوں احباب کو لے کر متعلق ان کو لے کر 4 مئی پیر بنگالی گراؤنڈ پر حاضر رہیں اور یہ ثبوت پیش کریں کہ ہم اس معاملے کو لے کر بہت سیریس ہیں, بہت ہمارے اندر سنجیدگی ہے اور ہم وقت کے تعلق سے ایسا سمجھتے ہیں ہماری زمین سیکنڈری ہے, وقت کی زمین پہلی ہے, وقت کی زمین ہماری, ہم اس کو پریفرنس دیتے ہیں. ذمہ داری اللہ نے ملت اسلامیہ کو دی ہے. اس بات سے اس بات کو کریں گے اس امید کے ساتھ کہ آپ ضرور اس جلسے میں شرکت کریں گے اور سروں کا سمندر ظاہر کریں گے, بتائیں گے. میں نے اس میڈیا بھی اس کو کور کرتی ہے, ان کے سامنے بھی معلوم ہوگا قومی مسلم اس مسئلے کو لے کر کتنی سیریس ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر. وقت ہمارا راج تمہارا, نہیں چلے گا, نہیں چلے گا, وقت ہمارا راج تمہارا, وقت ہمارا راج تمہارا. نہیں چلے گا, نہیں چلے گا. 4 تاریخ کو کیا بھرنا ہے, بھرنا ہے. 4 تاریخ کو کیا بھرنا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. آواز دو, ہاتھوں کو اٹھا کر بولی آواز دو, آواز دو. وقت ہمارا راج تمہارا, نہیں چلے گا, نہیں. وقت ہمارا, وقت ہمارا راج تمہارا. نہیں چلے گا, نہیں چلے گا. آواز دو, ایک ہے. آواز